बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खाना मानसा शहज़ादी। अलिफ टीवी के प्रोग्राम क़ससुल अंबिया में खुशामदीद। इस प्रोग्राम में हम बच्चों को अंबिया इकराम के दिलचस्प किस्से सुनाते हैं। आज हम हज़रत अल-यसा अलैहिस्सलाम के बारे में बच्चों को एक बहुत ही दिलचस्प किस्सा सुनाएंगे। तो आप लोग तैयार हैं? हज़रत अल-यसा अलैहिस्सलाम हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के चचाज़ाद भाई थे और हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के बाद अल्लाह ताला ने आपको नबी बनाया और आपको हदायत दी कि आप लोगों को जाके अल्लाह की वहदानियत के बारे में बताएंगे। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम के पास जितनी भी तालीमात थी उन्होंने हज़रत अल-यसा अलैहिस्सलाम को सिखाई और इस तरह से आपने उस इलाके के लोगों को हदायत देना शुरू कर दिया। आप पेशे के एतबार से खेती बाड़ी करते थे, आप अपने खेत में काम करते थे और वहाँ पर बड़ी ईमानदारी से मेहनत करते थे। लेकिन जिन लोगों की हदायत के लिए आपको भेजा गया वो लोग बदकार थे, हमेशा आपके साथ बुरा सलूक करते, कभी आपके खेतों का पानी बंद करते और कभी आपको परेशान करते ताकि आप आराम से खेती बाड़ी ना कर सकें। उनमें से कुछ लोग आपके पास आते तो आप उनको हदायत की बातें सुनाते और उनको बताते कि अल्लाह एक है, उसकी इबादत करनी चाहिए और हमेशा अपने तमाम कामों को ईमानदारी से सरअंजाम देना चाहिए। आपने बहुत सख्त मेहनत की, आप दिन में खेती बाड़ी करते, रात में अल्लाह की इबादत करते और इस तरह से लोगों को बहुत से वाक़यात भी बताते उन लोगों के जो उनसे पहले इस दुनिया में तबाह हुए हैं, ताकि वो लोग हदायत पा सकें और हमेशा अल्लाह की इबादत कर सकें, शैतान के शर से महफूज रह सकें और अल्लाह की इबादत करें। अब क्या हुआ कि इस नाफरमान और नाशुक्री कौम की इस्लाह का सिलसिला आपने शुरू किया तो बहुत से लोग आपकी बात को गौर से भी सुनने लग गए। आपकी ज़िंदगी में बहुत से मौजज़ात भी हुए थे, उनमें से कुछ मौजज़ात हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। एक मर्तबा आपके पास कुछ लोग आए, उन्होंने कहा कि हमारे इलाके का जो कुआं है उसका पानी खारा है, मतलब कड़वा पानी लगता है, जब भी हम पीते हैं हमारे मवाशी भी वो पानी पीते हैं तो वो भी नहीं पी पाते, अगर हम उसको अपनी खेती में इस्तेमाल करते हैं तो फसलें बेहतर नहीं उगती, तो हमारा ये कुआं जो है बहुत ही खारा है, हम उसके लिए क्या करें। तो हज़रत अल-यसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि थोड़ा सा नमक लेकर आओ और एक प्याला लेकर आओ। उन्होंने इस तरह से किया कि उस प्याले में थोड़ा सा पानी डाला, उसी कुएं का जो कि खारा था, उसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया और लोगों से कहा कि ये नमक वाला पानी जाके उस कुएं में डाल दो। और उन लोगों ने अल्लाह पर तवक्कल रखा था और हज़रत अल-यसा की बात को गौर से सुना था, और जो अल्लाह पर तवक्कल रखता है और नबी की बात को गौर से सुनता है उसके तमाम काम बेहतर होते हैं। उन लोगों ने आपकी बात सुनी, आपको इज़्ज़त दी, आपकी बात पर अमल किया और उसी तरह से उस प्याले को लिया, उसमें पानी डाला, उसमें वही नमक डाला और उसको मिक्स करके उस कुएं में डाल दिया। अब देखते ही देखते वो कुएं का पानी मीठा हो गया। जब उस इलाके के लोग उस पानी को पीते तो वो बहुत खुश होते और अल्लाह का शुक्र अदा करते। इसी तरह से वो जब वो पानी उनके जानवर पीते तो उनके जानवर सेहतमंद और तंदुरुस्त हो गए, उनकी गाय, उनकी बकरियां ज़्यादा दूध देने लग गईं और इसी तरह से वो जब पानी अपने खेतों में डालते तो वो भी सरसब्ज हो गए, वहाँ पर खेती बहुत ज़्यादा हुई, बहुत ज़्यादा फसलें उगना शुरू हो गई। तो इस तरह से आपने जो काम लोगों को बताया उससे बहुत फ़ायदा हुआ। एक मर्तबा क्या हुआ कि एक औरत आई आपके पास, उसने आके कहा कि मेरे शौहर का इंतकाल हो गया है, मेरे बच्चे हैं घर में और मेरे पास कुछ भी नहीं है, और जिन लोगों से मैंने कर्ज़ लिया हुआ था वो लोग मुझे बहुत तंग करते हैं
ان لوگوں نے میرے بچوں کو اپنا غلام بنا لیا ہے، مجھے بہت پریشان کرتے ہیں، میرے بچوں کو اپنے گھر میں بھی نہیں آنے دیتے۔ اب میرے پاس نہ کچھ کھانے کے لیے ہے، نہ پینے کے لیے ہے، ایک گھر ہی گھر ہے، اور وہ لوگ جن سے میں نے قرض لیا ہے وہ مجھے اتنا تنگ کرتے ہیں، پریشان کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ آپ اگر ہمارا قرض ادا نہیں کریں گے تو ہم آپ سے یہ گھر بھی چھین لیں گے۔ اب میرا کوئی سہارا نہیں ہے، اور میں نے آپ کے بارے میں بہت سنا ہے، آپ لوگوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں کی اصلاح کرتے ہیں، اور آپ پر اللہ کا خاص کرم ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اس سے کہا کہ اے عورت، آپ کے گھر میں اس وقت کیا چیز موجود ہے؟ اس نے کہا میرے گھر میں تیل موجود ہے۔ انہوں نے کہا آپ کے گھر میں کوئی برتن ہے؟ انہوں نے کہا میرے گھر میں کوئی برتن نہیں ہے۔ تو حضرت عیسیٰ نے کہا کہ جاؤ اپنے ہمسایوں کے گھر سے ایک برتن لے لو، اس برتن میں جو تمہارے گھر میں تیل ہے اس تیل کو اس کے اندر ڈالتی جاؤ، جتنی دیر تک وہ تیل اس برتن میں بھرتا جائے گا، تم اس میں بھرتی جاؤ گی، اس میں تیل میں اضافہ ہوتا جائے گا، اس میں اللہ کی طرف سے برکت آتی جائے گی۔ تم اس تیل کو جمع کرنا اور اس کو بیچ کر اپنا قرض ادا کرنا۔ اس عورت نے اس بات پر عمل کیا اور وہ اپنے گھر لوٹ گئی۔ اس نے جا کے اپنے نبی کی بات کو غور سے سن کے اس پر عمل کیا تھا۔ ایک برتن لیا جو اس کی ہمسایوں کے گھر سے لے کے آئی تھی، اب اس برتن میں اس نے تیل کو ڈالنا شروع کیا۔ وہ برتن بہت بڑا تھا، جب اس نے اس میں تیل ڈالنا شروع کیا تو وہ تیل دکھنے میں تھوڑا تھا، لیکن جب اس نے اس برتن میں ڈالنا شروع کیا تو وہ تیل بڑھتا گیا، اتنا زیادہ وہ تیل ہو گیا کہ جب اس عورت نے اس تیل کو بیچا تو جتنا اس پر قرض تھا وہ سارا قرض ادا ہو گیا۔ اور اس طرح سے لوگ آپ کی باتوں کو غور سے سننے لگے۔ آپ نے لوگوں کو اللہ کے بارے میں بتانا شروع کیا اور بتایا کہ توکل کرنے سے آپ پر رحمتیں بھی بڑھتی ہیں، نعمتیں بھی بڑھتی ہیں، اور آپ بہت زیادہ کامیاب بھی ہوتے ہیں۔ آپ نے کئی سال تک وہاں پر محنت کی، کوششیں کی، لیکن بنی اسرائیل کے جو لوگ تھے وہ تو منو سلوا کو بھی نہیں مانتے تھے، اور وہ بہت نافرمان تھے۔ ان میں سے چند لوگ آپ کی بات کو غور سے سنتے، زیادہ لوگ جو ہیں وہ آپ کی بات کو غور سے نہیں سن رہے تھے، بد کرداری پر تھے، بدکاری کرتے تھے، اور ہمیشہ ایسی باتیں کرتے تھے جس باتوں پر اللہ تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ حضرت عیسیٰ ان کو منع کرتے رہتے۔ آپ جب بہت زیادہ دل برداشتہ ہو گئے تو پھر آپ نے اللہ سے دعا کی کہ اے اللہ مجھے اپنے پاس بلا لے۔ تو اس طرح سے حضرت عیسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلا لیا۔ تو آپ لوگوں نے آج کی اس قصے سے بہت کچھ سیکھا ہے نا۔ ہمیں اللہ پر توکل کرنا چاہیے، ہمیں اللہ کے حکم کو ماننا چاہیے، اور جو بھی ہمیں اللہ کے بارے میں بتاتا ہے، نیک کام کرنے کا حکم دیتا ہے، ہمیں اس کے کاموں کو، اس کے اعمال کو، اس کی پیروی کرتے ہوئے ماننا چاہیے۔ تو ہم نے آج کے قصے میں بہت کچھ سیکھا ہے۔ امید کرتی ہوں آپ نے بھی آج کے قصے سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ قصص الانبیاء میں آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید نبیوں کے قصے اور کہانیاں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔